पिंडी का ये टैलेंट अब इतना मशहूर हो चुका है कि दुनिया में इनके बनाए हुए मॉडल्स की मांग है। मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं इन मॉडल्स को कहीं पे भी बेचूंगा। शौक था, बस शौकिया चीज़ें बनाता था। अपने आप को थोड़ा सा सोशलाइज़ किया। सोशलाइज़ करने से मुझे फ़ायदा ये हुआ, मेरे मॉडल्स ज़्यादा लोगों तक पहुंचना शुरू हुए। साथ साथ लोगों को ट्रेन भी करता हूँ ताकि मैं अपनी टीम एक ऐसी बना लूँ जो मेरे साथ काम करे। पाकिस्तान में सिर्फ सराहा ही गया है। बाहर जो है अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिलता है मुझे। एयरफोर्स वालों ने मुझे अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी एंटरटेन किया है। इनके मॉडल्स मैं बनाता रहता हूँ। आर्मी, नेवी सबके लिए काम करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। एक ऐसी बात मुझसे पूछ रहे हैं कि इसके बाद ना मेरे घर पे रश डाल लेना। आप देख रहे हैं नियो डिजिटल शर्जील से आप मुलाकात करवा रहे हैं हम आपकी, क्योंकि पिंडी का ये टैलेंट अब इतना मशहूर हो चुका है कि दुनिया में इनके बनाए हुए मॉडल्स की मांग है। पहले शौक और उसके बाद पेशा बन गया। शर्जील ने ये काम कैसे शुरू किया और जहां इनको अखराजात करने पड़ते थे उसके बाद वो इनकम कैसे शुरू हुई, और इतने छोटे से लेवल के ऊपर ये काम शुरू करने के बाद अब ये दुनिया भर में कैसे इनके काम को पसंद किया जा रहा है। ये मॉडल्स आप देख रहे होंगे बहुत सारे जो इस वक्त दुनिया में जिनकी मांग है वो किस तरह से बढ़ी और क्या क्या करने जा रहे हैं मुस्तकबिल के अंदर, इससे बारे में बहुत सारी बातें हमने करनी है। शुक्रिया शर्जील। ये बताइएगा कि कैसे आपने सोचा कि ये छोटी छोटी सी चीज़ें जो अपने शौक़ के लिए बना रहे हैं वो आप जो है वो दुनिया के दीगर ममालिक के अंदर बेच रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं कि इतने खूबसूरत मॉडल्स कैसे बनाते हैं आप। जी बिल्कुल। सबसे पहले तो नुमान भाई थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। और सेकेंडली ये मुझे शौक़ बचपन से ही है। 4th 5th ग्रेड में था मैं तब मैं स्केचिंग करता था, फिर पेंटिंग करना शुरू की और 9th 10th में आया तो मैंने फिर ये मॉडल्स बनाने शुरू कर लिए। तो मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं इन मॉडल्स को कहीं पे भी बेचूंगा। शौक था, बस शौकिया चीज़ें बनाता था। फिर उसके बाद बस बिकना शुरू हो गया और उसके बाद अल्लाह की करना कुछ ऐसा हुआ कि ये चीज़ें बाहर जाना शुरू हो गई, लोगों को पसंद आना शुरू हो गई और बस दिस इज़ हाउ इट वेंट। गुड। पहला मॉडल कितने दिन में बनाया, कैसे बनाया, कितना वक्त लगा, और उसके बाद उसका जो है वो कैसे किसी ने अप्रोच किया आपको और उससे वो चीज़ खरीदी आपने, और उसके बाद से कैसे बढ़ाया इस काम को? जी, सबसे पहला मॉडल मैंने C130 का बनाया था और उसको बनाने में मुझे 10 से 15 दिन लग गए थे। तो ड्यूरिंग जब मैं वो मॉडल बना रहा था तो मेरी आदत है, मैं जब भी कोई चीज़ बना रहा होता हूँ तो स्टेटस पे अपलोड कर देता हूँ कि यार दिस इज़ द प्रोग्रेस गोइंग ऑन। अभी इसके विंग्स बन रहे हैं, अभी इसके फ्यूज़ेलाज बन गया है, अभी इसके जो है ना प्रोपेलर्स बन रहे हैं। तो जब मैं ये चीज़ें पोस्ट कर रहा था तो उसी दौरान में एक दोस्त ने मुझे उस मैसेज कर दिया कि यार आई वांट टू बाय दिस मॉडल। तो मैंने कहा यार मैं तो सेल करने के लिए नहीं बना रहा था, लेकिन अब तुमने पूछ लिया तो चलो ठीक है ले लेना। तो दैट इज़ हाउ कि मेरा पहला मॉडल बिका था। फिर उसके बाद मैंने चीज़ें बनाना शुरू की और अपना एक सोशल मीडिया पेज बना लिया, अपने आप को थोड़ा सा सोशलाइज़ किया। सोशलाइज़ करने से मुझे फ़ायदा ये हुआ कि जो है ना मुझे मेरे मॉडल्स ज़्यादा लोगों तक पहुंचना शुरू हुए और उसके बाद मुझे लोगों ने अप्रोच करना शुरू किया और ऑर्डर्स देना शुरू कर दिए। फिर ऑर्डर्स बनाते बनाते फिर बाहर से ऑर्डर्स आना शुरू हो गए। फिर बाहर मैं ऑर्डर्स उनके बना के शिपमेंट करना शुरू हो गया। दैट हाउ इट वेंट। तो करते करते अब इस तरह से काम फैला। ठीक है। पहले जिस तरह से आपने बताया कि बहुत वक्त लगता था और चीज़ें जो थी परचेज़ करना, फिर उनको ढूंढना और उसके बाद फिर उनकी मतलब उनके ज़रिए जो है वो एक मॉडल तैयार करना, उस वक्त से अब शर्जील में कितना फ़र्क नज़र आ रहा है और कितने दिनों में मॉडल जो है वो तैयार कर लेते हैं आप और उससे कितना फ़ायदा हो जाता है? अब अल्हम्दुलिल्लाह चीज़ें थोड़ी सी फास्ट हो गई हैं क्योंकि ऑर्डर ज़्यादा हो गए हैं। तो इस वजह से मुझे भी अपने आप को थोड़ा सा फास्ट करना पड़ा है। जो चीज़ें मैं 15 दिन में कंप्लीट करता था वो मैं 3-4 दिन में कंप्लीट कर देता हूँ। सही है। और सेकेंडली मैं कुछ साथ साथ लोगों को ट्रेन भी करता हूँ अब, ठीक है, ताकि मैं अपनी जो है एक कम्युनिटी टीम एक ऐसी बना लूँ जो मेरे साथ काम करे। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ एक टीम अब बन रही है जो काफ़ी मेरी हेल्प आउट कर देते हैं और मैं उनको भी साथ लेके चल रहा हूँ। तो जो काम पहले मैं अकेला कर रहा होता था अब वो मैं टीम के साथ मिलके कर रहा होता हूँ। दैट्स हाउ जो है ना मेरी चीज़ें जल्दी डिलीवर हो जाती हैं। ठीक है। अच्छा ये बताइएगा शर्जील के लोग ये भी जानना चाहते हैं कि आप जो मॉडल्स बनाते हैं उनको पाकिस्तान में किस तरह से सराहा गया, और उसके बाद दुनिया के दीगर ममालिक जो हैं वो कितने ममालिक ऐसे हैं, कौन कौन से मुल्क ऐसे हैं जिनके साथ अब आप काम कर रहे हैं और उनको मॉडल्स बना के बेच रहे हैं? पाकिस्तान के कौन कौन से मॉडल्स बनाते हैं आप, और पाकिस्तान की बाहर जो दुनिया के दीगर ममालिक हैं उनके लिए कौन कौन से मॉडल्स
جو ہیں وہ خاص طور پہ جنگی جہازوں کے اور باقی جو گاڑیاں بناتے ہیں وہ کس طرح کے اوکے نعمان بھائی, شوڈ آئی بی ویری آنیسٹ ود یو ان دس, پاکستان میں صرف سراہا ہی گیا ہے. خیر باہر جو ہے الحمدللہ کافی اچھا رسپانس ملتا ہے مجھے, اپارٹ فرام اے جوک, ٹھیک ہے. الحمدللہ پاکستان میں بھی مجھے کافی اپریشیٹ کیا گیا ہے. وہ پیچھے آپ نے میری کچھ چیزیں دکھائی بھی ہوں گی, مجھے یہاں پہ شیلڈز بھی دی گئی ہیں. پھر ایئر فورس والوں نے مجھے الحمدللہ کافی انٹرٹین کیا ہے. ان کے ماڈلس میں بناتا رہتا ہوں جیسے جیسے وہ مجھے آرڈر پلیس کرتے ہیں. سیم گوز آرمی نیوی سب کے لیے کام کرتا ہوں الحمدللہ. اور باہر کا جو ہے نا ایکسپیرینس میرا تھوڑا زیادہ اچھا ہے, کیونکہ جو کام میں یہاں پہ ان کو کم پیسوں میں کر کے دے رہا ہوتا ہوں, وہاں سے مجھے تھوڑے زیادہ پیسے مل جاتے ہیں. تو جو میری محنت ہوتی ہے اس کا مجھے اجر مل جاتا ہے. کن کن ممالک کے ساتھ اب تک کر چکے ہیں آپ, اور ابھی باقی کن کے ساتھ بات چیت چل رہی ہے کہ آپ نے ماڈلز ان کے لیے تیار کرنے ہیں؟ نعمان بھائی ٹو بی ویری آنیسٹ ود یو, ٹھیک ہے, آئی ایم ناٹ اسٹک ود اینی ون کنٹری, ٹھیک ہے. آئی ایم ڈوئنگ اٹ ورلڈ وائڈ ناؤ. میں کوئی بھی اسپیسیفک ملک میں نہیں بھیجا, میں ہر جگہ بھیج رہا ہوں, ٹھیک ہے. الحمدللہ اللہ نے اتنی عزت دے دی ہے. اور آئی ایم ناٹ اونلی پاپولر ان پاکستان, آئی ایم ایکچولی ناؤ پاپولر ان ورلڈ وائڈ. بہت سارے ممالک میں مجھے لوگ جانتے ہیں اور لوگ میری چیزیں پسند کرتے ہیں, مجھے آرڈر پلیس کرتے ہیں اور چیزیں. کن کن ممالک کے ساتھ ابھی تک کر رہے ہیں؟ یو اے ای میں جاتے ہیں, یو ایس میں جاتے ہیں, اور بحرین, کویت, ٹھیک ہے, مطلب گلف میں, مطلب ایوری ویئر. یہ بتائیے گا کہ جو چیزیں آپ استعمال کرتے ہیں ان کے اندر زیادہ تر اس میں ویسٹ کی چیزیں بھی ہوتی ہیں جو کہ ضائع ہو جاتی ہیں اور ناکارہ ہو جاتی ہیں, یا پھر اسپیسیفکلی آپ کو نئی چیزیں خریدنی پڑتی ہیں اور انہیں کو استعمال میں لانا پڑتا ہے؟ نہیں, ہم پاکستانی جگاڑ کے حساب سے تو جو ہے نا کافی مشہور ہیں. اچھا. تو جگاڑ جہاں پہ بھی لگتا ہے لگا دیتے ہیں. اور سیکنڈلی کوشش میری یہی ہوتی ہے کہ ساری چیزیں جو ہے نا ووڈ سے ہی بناؤں, ٹھیک ہے. اگر کوئی چیز ایسی ہوتی ہے کہ جہاں پہ چلے ووڈ نہیں استعمال, جیسے اب میں نے بنایا تھا AH-1 کوبرا بنایا تھا, اس کے اندر میں نے جو سرنجز ہوتی ہیں ان کی آگے جو کیا کہتے ہیں ڈاٹس ہوتے ہیں, یس بالکل, وہ میں نے اس میں یوز کیے. پھر ڈفرینٹ کسی بھی چیز کا کیا کہتے ہیں کسی پرفیوم کا ڈھکن کہیں پہ یوز کر دیتا ہوں, سم تھنگ لائک دیٹ. مطلب اسی طرح کہیں نہ کہیں جہاں پہ جگاڑ لگ جاتی ہے, سمجھ آ جاتی ہے کہ ادھر یہ چیز لگ سکتی ہے, بس میں لگا دیتا ہوں. کسی بچے کا کھلونا چھین کے وہ بنا دیا, اس کی کوئی چیز. بالکل ایگزیکٹلی ایسا ہی ہوتا ہے. صحیح ہے, ایسا ہی ہوتا ہے. یہ بتائیے گا سجیل بھائی, آپ کیا سوچ رہے ہیں آگے کیا کرنا ہے؟ اور ابھی ایگزیبیشنز کے انویٹیشنز وغیرہ بھی آپ کو آ رہے ہیں بیرون جی الحمدللہ. آپ کے کام کی وجہ سے, تو کیا سوچا ہے کہ پاکستان میں رہ کے کام کرنا ہے یا پھر باہر کسی ملک کے اندر جا کے پاکستان کے لیے خدمت کرنی ہے؟ آپس کی بات ہے ویسے. ٹو بی آنیسٹ ود یو, دل تو کرتا ہے کہ پاکستان کے لیے کام کروں اور پاکستان کی خدمت کروں, لیکن یہاں پہ مطلب اس طرح سے مجھے نہیں اپروچ کیا جا رہا جس طرح سے میں چاہ رہا ہوں, ٹھیک ہے. بیکاز ٹیلنٹ از ریئر ایز یو ہیو سین اٹ. تو دیٹ از وائی اوبیسلی ایونٹس وغیرہ اب میں کر رہا ہوں, باہر بھی جا کے ابھی کروں گا کچھ ایونٹس. تو لیٹس سی کیا بنتا ہے. سیدھی بات جو ہے نا وہ آپ سے اب کرنے چاہیں گے کہ کتنا جو ہے وہ انکم ہو جاتی ہے, کیونکہ بہت سارے لوگ جو آپ کہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ آنا چاہتے ہیں, کام کرنا چاہتے ہیں, وہ کیا سوچ کے آتے ہیں جی کہ ہمیں کیا ملے گا کمانے کے لیے؟ نعمان بھائی یہ اب آپ نا اندر کی بات مجھ سے پوچھ رہے ہیں اور ایک ایسی بات مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ اس کے بعد نا میرے گھر پہ رش ڈال لینا, ٹھیک ہے. تو بس اس کے جواب میں صرف اتنا ہی کہوں گا کہ الحمدللہ اللہ کا بڑا کرم ہے. یعنی 7 فگرز آپ کما ہی لیتے ہیں؟ الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے. گڈ. یہ ہے جی شرجیل صاحب, جو کہ اب مثال بن چکے ہیں پاکستان کے ایک چھوٹے سے شہر کے ایک چھوٹے سے علاقے سے تعلق رکھنے والے, جنہوں نے پہچان بنایا, پاکستان کی پہچان بنائی, اور اس کے بعد نہ صرف خود کما رہے ہیں بلکہ بہت سارے ایسے نوجوان ہیں جن کی کمائی کا ذریعہ بنے ہوئے ہیں. یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ہوتا ہے, لیکن کہتے ہیں کہ اگر علم بانٹو تو وہ اور زیادہ بڑھتا جاتا ہے. تو اسی طرح سے شرجیل کا رزق بھی بڑھتا جا رہا ہے جیسے جیسے لوگ ان کے ساتھ شامل ہوتے جا رہے ہیں, ٹیم بنتی جا رہی ہے, اور اس طرح کے ماڈلز جو ہیں وہ پوری دنیا میں ان کے جا رہے ہیں. اور اب آپ دیکھ رہے ہوں گے, بلکہ خود بھی دیکھیں گے کہ پاکستان کے اندر جہاں ان کے ایگزیبیشنز ہوتے ہیں تو اب جب دنیا کے دیگر ممالک ہیں وہ بھی انہیں انوائٹ کر رہے ہیں کہ وہ آ کے یہ اس طرح کے جو ماڈلز ہیں وہ وہاں پر بھی دکھائیں, اور وہاں پر بھی پاکستان کے اس ٹیلنٹ کو سامنے لایا جائے. ویڈیو کیسی لگی اس کے بارے میں آپ نے ضرور بتانا ہے. اگلی ویڈیو تک دیجیے ہمیں اجازت. اللہ حافظ.